مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں۔ ایک دن رہ گزر سے گزرتے ہوئے ایک مظلوم کی سن لی میں نے فغا، میں نے دیکھا سلاخوں سے زندان میں بنت حوا کے پیروں میں تھی بیڑیاں، مجھ کو دیکھا تو رو رو کے کہنے لگی آہ میری نہیں سنتے ہیں لے جہاں، پھر لرزتے لبوں سے سنانے لگی ظلم و جبر و تشدد کی ایک داستاں۔ میں نے پوچھا اے مظلوم تو کون ہے بہن کس کی تو، تیرا گھر ہے کہاں، سر جھکا کر کہا ہوں تمہاری بہن، عافیہ بے نوا عافیہ ناتوا۔ میں نے پوچھا بہن جرم کیا ہوں، میں مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں۔ ایک دن رہ گزر سے گزرتے ہوئے ایک مظلوم کی سن لی میں نے فغا، میں نے دیکھا سلاخوں سے زندان میں بنت حوا کے پیروں میں تھی بیڑیاں، مجھ کو دیکھا تو رو رو کے کہنے لگی آہ میری نہیں سنتے ہیں لے جہاں، پھر لرزتے لبوں سے سنانے لگی ظلم و جبر و تشدد کی ایک داستاں۔ میں نے پوچھا اے مظلوم تو کون ہے بہن کس کی تو، تیرا گھر ہے کہاں، سر جھکا کر کہا ہوں تمہاری بہن، عافیہ بے نوا عافیہ ناتوا۔ میں نے پوچھا بہن جرم کیا ہوں، میں مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں۔ ایک دن رہ گزر سے گزرتے ہوئے ایک مظلوم کی سن لی میں نے فغا، میں نے دیکھا سلاخوں سے زندان میں بنت حوا کے پیروں میں تھی بیڑیاں، مجھ کو دیکھا تو رو رو کے کہنے لگی آہ میری نہیں سنتے ہیں لے جہاں، پھر لرزتے لبوں سے سنانے لگی ظلم و جبر و تشدد کی ایک داستاں۔ میں نے پوچھا اے مظلوم تو کون ہے بہن کس کی تو، تیرا گھر ہے کہاں، سر جھکا کر کہا ہوں تمہاری بہن، عافیہ بے نوا عافیہ ناتوا۔ میں نے پوچھا بہن جرم کیا ہوں، میں مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں۔ ایک دن رہ گزر سے گزرتے ہوئے ایک مظلوم کی سن لی میں نے فغا، میں نے دیکھا سلاخوں سے زندان میں بنت حوا کے پیروں میں تھی بیڑیاں، مجھ کو دیکھا تو رو رو کے کہنے لگی آہ میری نہیں سنتے ہیں لے جہاں، پھر لرزتے لبوں سے سنانے لگی ظلم و جبر و تشدد کی ایک داستاں۔ ہمارے ساتھ جناب سردار ذوالفقار صاحب رہنما پاسبان کراچی۔ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ ڈاکٹر عافیہ قوم کی بیٹی جو کہ آج 20 سال سے امریکہ میں قید ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے نئے حکمران
जिन्होंने वादे किए थे कि हम डॉक्टर आबिद सिद्दीकी को लेके आएंगे। हमारे नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान, इन्होंने कहा था कि मैं 100 दिन में डॉक्टर सिद्दीकी को लेके आऊँगा। इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं वज़ीर आज़म बनूंगा तो कौम की बेटा डॉक्टर सिद्दीकी को लेके आऊँगा। और हमारे ये गिलानी साहब कितना बड़ा नाम है, कितना बड़ा मकाम है गिलानी साहब, इन्होंने वादा किया कि मैं डॉक्टर सिद्दीकी को लेके आऊँगा। और हमारे शाहमद कुरैशी साहब, ये हमारे शाहमद कुरैशी साहब, आप देखिए शाहमद कुरैशी कितना बड़ा नाम है, इन्होंने हमारी बहन डॉक्टर सिद्दीकी को जनाब मुशर्रफ साहब के दौर में बंद करवाया और 86 साल की कैद सुनाई। कितने अफसोस की बात है, कितने दुख की बात है। आगे मैं आपको दिखाता हूँ राजा परवेज अशरफ साहब, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने वादा किया था, डॉक्टर साहब से कहा तो कहा इंशाल्लाह मैं रिहा करूंगा। उसके बाद शेरी मिजारी साहबा, ये देखिए इतनी बड़ी ह्यूमन राइट की मिनिस्टर, जिसने वादा किया था कि मैं कौम की बड़ी डॉक्टर सिद्दीकी को रिहा कराऊंगी, तो कहाँ गए इनके वादे। मैं आपको बता दूं, ये जालिम हुक्मरान कभी भी डॉक्टर सिद्दीकी को नहीं लेके आएंगे। ये गैरतमंद कौम, पाकिस्तानी कौम इंशाअल्लाह ताला इसको लेके आएगी। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, रियासत मदीना वाले, जो रियासत मदीना की बात करते हैं, ये हमारे वज़ीर साहब, इन्होंने कहा था मैं लेके आऊंगा। इन्होंने हमसे वोट भी लिए, हमसे नोट भी लिए, लेकिन इनके मुंह में ज़बान नहीं थी कि हम कौम की बेटी डॉक्टर सिद्दीकी को लेके आए। अफसोस की बात है, लेकिन इंशाल्लाह पाकिस्तानी कौम एक गयूर कौम है, एक गैरतमंद कौम है। इंशाल्लाह जब तक डॉक्टर आबिद सिद्दीकी रिहा नहीं होती, इंशाल्लाह हम आपसे वादा करते हैं, पासपोर्ट डेमोक्रेटिक पार्टी पाकिस्तान अल्ताफ शकूर की साहब की क़यादत में वादा करती है, जब तक कौम की बेटी डॉक्टर आबिद सिद्दीकी रिहा नहीं होती, उस वक्त तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। हम अपना चेहरा कैसे अल्लाह को दिखाएंगे, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह अपना चेहरा दिखाएंगे, मुझे बताइए। हम कब्र में जाके क्या जवाब देंगे। इंशाअल्लाह ताला हम सुर्ख होके जाएंगे, अपने कब्र को साफ करेंगे। डॉक्टर आबिद सिद्दीकी कौम की बेटी डॉक्टर सिद्दीकी को इंशाअल्लाह जब तक रिहा नहीं होती, उस तक इंशाअल्लाह ताला हम इंशाअल्लाह बशर रहेंगे। उसको रिहा करके तब लेकिन इंशाअल्लाह मज़लूमों का पासबान मलिक कराची।